We are again in the afternoon session of this training program. जैसे हमने इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में कोशिश की कि अंगूर की जो काश्त होती है उसमें जो भी एक्टिविटीज़ है लगाने में, शाख तराशी में, खाद देने में, पानी कैसे देना है, किन किन तरीक़ों से इसको हार्वेस्ट करना है, उतारने के बाद किन चीज़ों का ख्याल रखना है या कौन से कीड़े मकोड़े लगते हैं, हमने इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के थ्रू कोशिश की है कि उन सारे प्रॉब्लम्स का हम हल ढूंढने की कोशिश करें। तो आज जिनको हमने दावत दी है वो डॉक्टर ज़हूर अहमद भट्ट साहब हैं। ये हमें बताएंगे कि अगर जैसे अब हम अपने फार्मर्स को बोलते हैं कि आप नई नई वैरायटीज़ लाइए, चाहे हिंदुस्तान की किसी रियासत से लाइए या हिंदुस्तान के बाहर कहीं से लाइए, क्या ऐसा हम कर सकते हैं? अगर हम लाएंगे किन किन चीज़ों का हमें ख्याल रखना है? जहाँ तक अंगूरों की बात है, कौन सी बीमारियाँ उनमें लगती है? जैसे मैंने कहा कि कीड़े मकोड़े भी लगभग हमें 80% हमारे पैदावार को नुकसान पहुंचाते हैं, इसी तरह बीमारियां भी 70 से 80% हमारे अंगूर को नुकसान पहुंचाते हैं। कैसे हम इन बीमारियों का कंट्रोल कर सकते हैं, मैनेजमेंट कर सकते हैं, इसके बारे में आज हमने दावत दी है डॉक्टर साहब को। डॉक्टर साहब प्लीज़ आप यहाँ पे आइए और मैं आपको बताऊँगी जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं ये मेन फार्मर्स हैं और एंटरप्रेन्योर्स हैं। आइए। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि जिन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं आपके साथ इस टॉपिक पे इंटरेक्ट करूँ। आल्दो मैं इस फील्ड का एक्सपर्ट नहीं हूँ, बट क्योंकि ये जो हम प्लांट मटेरियल इंपोर्ट करते हैं इसका जो सारा जो देखता है, जो इसका क्वारंटीन देखता है वो हमारा डिवीजन ही देखता है, प्लांट पैथोलॉजी, और वहाँ पे हमारे जो प्रोफेसर एंड हेड हैं वही इसका उसको हम कहते हैं डेजिग्नेटेड इंस्पेक्शन अथॉरिटी। तो ये इसी के अंडर होता है, जो इसका क्वारंटीन होता है वो उसी के अंडर होता है। और हमें ये इस वजह से हमें ये मौका मिला कि हम कभी जाके इस प्लांट मटेरियल को जो इम्पोर्ट हुआ है उसको इंस्पेक्ट करते हैं। तो उसकी वजह से जो भी थोड़ी बहुत मुझे एक्सपीरियंस है तो वो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करना चाहता हूँ। तो एक्चुअली जो प्लांट मटेरियल हम इंपोर्ट करते हैं, आपने देखा होगा अभी हम बहुत सारा प्लांट मटेरियल इंपोर्ट करते हैं। मेनली जो एप्पल क्रॉप है उसका हम प्लांट मटेरियल इंपोर्ट करते हैं। तो उस प्लांट मटेरियल के साथ ये हमेशा हमें डर रहता है कि इसके साथ ऐसी कोई बीमारी ना आ जाए जो हमारे यहाँ पे एप्पल में अभी तक नहीं है। तो अगर वो खुदा ना खास्ता ऐसी कोई बीमारी उस प्लांट मटेरियल के साथ यहाँ पे आ जाए तो वो बहुत ही ज़्यादा नुकसान कर सकती है। जैसे आपने अभी देखा होगा कि हम एक पेस्ट को अभी यहाँ पे देखते हैं जिसका हम कहते हैं लीफ माइनर, आपको सबको पता होगा। तो ये माना जाता है कि शायद ये जो लीफ माइनर है ये यहाँ कश्मीर में नहीं था, ये शायद इस प्लांट मटेरियल के साथ आया होगा। लेकिन उसमें मुझे एक रिजर्वेशन है कि मैं ये नहीं मानता हूँ कि शायद ये उसके साथ आया है, क्योंकि हम इसके साथ इस फील्ड में इसके साथ अटैच्ड हैं। तो मैं नहीं मानता कि शायद ये उसके साथ आया है, हो सकता है यहाँ पे पहले से ही हो और इसके लिए अभी मॉडिफिकेशन मिली तो ये ज़्यादा स्प्रेड हुआ। तो हम आगे डिस्कस करेंगे इसमें। तो यही इस टॉपिक जो मुझे दिया गया है टॉपिक वो यही है कि हम इस प्लांट मटेरियल को जो बाहर से आता है उसके लिए हम क्या करते हैं कि उसके साथ अगर खुदा न खास्ता कोई पेस्ट उसके साथ होगा भी, वो यहाँ पे हमारे यहाँ पे एस्टेब्लिश ना हो, वो हमारे जो यहाँ पे हमारा अपना प्लांट मटेरियल है उसको नुकसान ना पहुंचाए। ठीक है, तो ये मेरा टॉपिक है। उसके बाद फिर जैसे ये जो क्वारंटीन टर्म है, मुझे नहीं पता कितने लोगों के लिए इंटरेस्टेड होगा, कुछ जो स्लाइड्स हैं, लेकिन इस टॉपिक को समझाने के लिए मुझे कुछ पहले 2-3 स्लाइड्स के बारे में आपको बताना है कि क्वारंटीन जो टर्म है ना, प्लांट क्वारंटीन, ये कहें कि एप्पल में, जैसे आपको पता होगा एप्पल में कितनी बीमारियां यहाँ पे, अगर एप्पल की बात करें तो इसमें बहुत सारे इंसेक्ट भी लगते हैं यहाँ पे कश्मीर में। इसके साथ फिर और फंगल डिजीज भी लगते हैं, है ना, वायरस डिजीज भी है कुछ। तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम किसी भी बीमारी के लिए किसी भी प्लांट मटेरियल को रोकें। अब हम कहते हैं क्वारंटीन पेस्ट। क्वारंटीन पेस्ट वो होता है जो हमें लगता है कि हमारे यहाँ पे भी वो पेस्ट नहीं है, उसके लिए हमारे पास तैयारी नहीं है। अगर खुदा ना खास्ता वो पेस्ट आया तो इट कैन कॉज ए ह्यूज डिस्ट्रक्शन टू आवर एप्पल क्रॉप। ठीक है, तो वही पेस्ट इसमें रखे गए। ये नहीं कि हर एक पेस्ट, जैसे हमारे यहाँ पे स्कैब ऑर्गेनिल है, तो ऐसा नहीं हो सकता है कि हम स्कैब को भी क्वारंटीन कर, हम कहें कि स्कैब को भी हम यहाँ नहीं आने देंगे, ऐसा नहीं होता है।
اور یہ جو ڈیزیز ہیں کارنٹین ڈیزیز فار ایچ کراپ، جیسے ایپل کے لیے ہیں، پھر آپ کا گریپ ہے، ایون فلوریکلچر کراپس ہیں، ہم ٹیولپ لاتے ہیں باہر سے، اس کے لیے ہے وہ لسٹ ایک ڈاکیومنٹ آتا ہے، اس میں وہ ہر ایک کراپ کے لیے ڈیزیز کا لسٹ دیا ہوتا ہے کہ کون کون سی ڈیزیز کارنٹین پیسٹ ہے، ویدر اٹ از انسیکٹ ہوگا، فنگس ہوگا، بیکٹیریا ہوگا، وہ لسٹ دیا ہوتا ہے، انہیں کو ہم کہتے ہیں کارنٹین پیسٹ۔ فار ایگزامپل ایپل کے لیے اگر ہم دیکھیں، ایپل کے لیے جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ ایک ڈیزیز ہے فائر بلائٹ، اگر آپ نے سنا ہوگا کہ فائر بلائٹ ایک ڈیزیز ہے جو بیکٹیریا سے ہوتی ہے، اور وہ اتنی خطرناک ڈیزیز ہے، خدا نہ خواستہ اگر جس ریجن میں وہ ہوتی ہے نا، جیسے یورپ میں بہت جگہ پہ ہے وہ، تو وہ کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ بیکٹیریا کا آپ کا پتہ ہے کہ بیکٹیریا کے لیے ایسا سچ نہیں ہے کہ ہم جیسے ہم اینٹی بایوٹک یوز کرتے ہیں ہیومنس میں، تو پلانٹ میں ہم اینٹی بایوٹک یوز نہیں کرتے ہیں، اور اگر وہ ایک بار وہ ڈیزیز آتی ہے تو اس کو پھر ایریڈیکیٹ کرنا اور اس کو نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس ٹائپ کی ڈیزیز جو پھر مینیج کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جیسے وائرس ڈیزیز ہے، اور وائرس کے لیے ہمیں پتہ ہے کہ کوئی کیمیکل ہے نہیں جس کو ہم سپرے کریں پلانٹ میں، جیسے اگر آپ فنگل ڈیزیز دیکھتے ہیں، سکیب دیکھتے ہیں، الٹرنیریا دیکھتے ہیں، تو ہم امیڈیٹلی اس پہ سپرے کر کے اس کو روکتے ہیں، لیکن وائرس ڈیزیز یا بیکٹیریل ڈیزیز ایسی ڈیزیز ہیں جس کو پھر کنٹرول کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس ٹائپ کی ڈیزیز اس میں رکھی گئی ہیں جو کارنٹین پیسٹ کہلاتی ہے۔ اچھا، اب اس کی ضرورت کیوں پڑی؟ لوگوں نے کیوں ریئلائز کیا کہ ہمیں پلانٹ جیسے انسان کے لیے کارنٹین ہے تو اس طرح سے پلانٹ کے لیے بھی کارنٹین کیوں ہونا چاہیے؟ تو وہ اس وجہ سے ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں ہسٹری پاسٹ میں، ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری ڈیزیز انٹرنیشنل لیول پہ بھی ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں گئی along with the material جو بھی ہم نے امپورٹ کیا، اسی طرح سے انڈیا میں بھی بہت ساری ڈیزیز آ گئی، ٹھیک ہے؟ تو یہ وہ لسٹ میں نے دیا ہے کہ کس کنٹری سے کون سی ڈیزیز کس کنٹری میں چلی گئی، کس کی وجہ سے؟ جب انہوں نے پلانٹنگ میٹیریل ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں لایا تو اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری پیسٹ بھی آ گئی۔ پھر تو یہ ہے کہ کتنی اس کی وجہ سے پھر کتنی لاس ہوتی ہے۔ اگر ہم ایک ٹائم بینگ کے لیے ہم مانے کہ لیف مائنر جو ہے وہ اس پلانٹنگ میٹیریل سے آیا، جو ہم پلانٹنگ میٹیریل لاتے ہیں اس کی وجہ سے لیف مائنر آیا، اگر ہم مانتے ہیں فار ایگزامپل، تو اس وجہ سے آپ دیکھتے ہیں کہ لیف مائنر آپ کتنا ہمارے یہاں پہ نقصان کر رہا ہے۔ آپ دیکھو گے ہر ایک آرچارڈ ابھی اس کے وجہ سے افیکٹڈ ہے، ہر ایک لیف میں آپ کا لیف مائنر ہے، اور اس کی وجہ سے پھر کیا ہوا، آپ کو کتنی ایکسٹرا سپرے کرنی پڑی، جو انسیکٹیسائڈ آپ نہیں کرتے تھے وہ اب ہمیں کرنی پڑ رہی ہے، کس کے لیے؟ لیف مائنر کے لیے، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد بھی وہ کنٹرول نہیں ہوتا ہے، کتنی ڈیمیج کر رہا ہے۔ تو اٹ از امپورٹنس آف کارنٹین کہ اگر ایک بار کوئی پیسٹ کسی نئے ریجن میں چلا جاتا ہے تو وہاں پہ وہ کتنی ڈسٹرکشن کرتا ہے۔ تو یہ سلائڈ وہی ہے کہ کس کنٹری میں کس پیسٹ کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا، اور کہیں پہ ایسا بھی ہوتا ہے تو مانیٹری ہی نہیں، کئی جگہ بھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ پھر کارنٹین جو ہوتا ہے انسٹرکشنز ہوتی ہیں کہ آپ پورے کراپ کو اگر کوئی وائرس ہے کوئی خطرناک بیماری آئی تو اس کراپ کو ہی ڈسٹرائے کرنا پڑتا ہے، ایسا بھی ہوا ہے۔ جیسے شری لنکا میں ایک بیماری آئی تھی رسٹ، کافی رسٹ، تو وہاں پہ پھر آرڈر ایشو ہوا تھا کہ آپ سارے جو بھی کافی پلانٹس ہیں ان کو ڈسٹرائے کر لو، تو اتنا بھی نقصان ہو سکتا ہے کبھی کبھی۔ تو اس کے بعد پھر انڈیا میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو انڈیا بھی اس سے نہیں بچا، انڈیا میں بھی بہت ساری ڈیزیز جو یہاں پہ نہیں تھی وہ یہاں پہ آئی، اس وجہ سے جب ہم نے پلانٹنگ میٹیریل باقی کنٹری سے لانا سٹارٹ کیا، تو وہ یہ لسٹ ہے کہ کتنی بیماری انڈیا میں آئی باقی کنٹری سے۔ یہ پھر ریسنٹلی جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ فال آرمی ورم آپ نے سنا ہوگا، ایک انسیکٹ ہے جو میز میں لگتا ہے، تو اس فال آرمی ورم کی وجہ سے کتنا نقصان میز کراپ میں ہوا۔ آپ نے سنا ہوگا، یہ نیوز میں بھی بہت آیا تھا کہ میز کراپ میں بیکاز آف دس فال آرمی ورم جو انٹروڈیوس ہوا انڈیا میں، اس کی وجہ سے میز کراپ میں کتنا نقصان ہوا۔ اور پھر یہ لیف مائنر، تو اب اس سے اگر انڈیا میں اتنے پیسٹ آئے تو ہمارے کشمیر میں بھی کتنے پیسٹ آئے، تو آپ دیکھیں گے کہ لیف مائنر ابھی ریسنٹلی آیا، اور بھی کچھ پیسٹ کہتے ہیں کہ آئے ہیں باہر سے۔ تو میں ابھی آپ کو کیوں کہہ رہا تھا، میں نہیں سوچتا ہوں کہ یہ پیسٹ باہر سے آیا ہوگا، کیونکہ ہم اس کے ساتھ کیونکہ ہم ہی تو انسپیکٹ کرتے ہیں اس پلانٹ میٹیریل کو، تو پہلے کہتے ہیں کہ زین پورہ میں آیا تھا پہلے یہ پیسٹ۔ تو زین پورہ میں جب ہم گئے تھے اس وقت ہم نے اس کراپ کو دیکھا، ہم گئے تھے ایکچولی جو امپورٹڈ میٹیریل وہاں پہ لگا تھا، اٹ واز روٹ سٹاک، اٹ واز ناٹ مطلب سیپلنگس نہیں تھے، روٹ سٹاک تھا، انہوں نے ڈپارٹمنٹ نے لایا تھا، ڈپارٹمنٹ ہارٹیکلچر نے لایا تھا باہر سے، تو وہ وہاں پہ لگا تھا، ہم کو اس کو دیکھنا تھا کہ اس میں کوئی بیماری تو نہیں ہے۔ تو جو ان کا وہاں پہ ٹریڈیشنل میٹیریل تھا، باقی میٹیریل تھا ادر دین دس جو امپورٹڈ میٹیریل تھا، ہم نے دیکھا کہ اس میں آلموسٹ 100% سیویرٹی تھی اس والے میٹیریل میں، ٹھیک ہے، جو ان کا لوکل میٹیریل تھا، اور جو امپورٹڈ میٹیریل تھا وہ فری تھا، اس میں نہیں تھا۔ تو اس وجہ سے میں مانتا ہوں کہ شاید یہ اس امپورٹڈ پلانٹ میٹیریل سے نہیں آیا،
یہ شاید یہاں پہ فیصلہ تھا اور اب نہیں پتا کہ کون سی کنڈیشن اس کو ملے گی, یہ تو وائڈ اسپریڈ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, تو بٹ لوگ مانتے ہیں کہ یہ اسی وجہ سے آیا ہے. تو اگر ہم مان لیں تو اسی وجہ سے آیا تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا ڈیمیج کوئی بھی پیسٹ جو نیا آئے گا تو وہ کتنا ڈیمیج کر سکتا ہے. اچھا, اب یہ پلانٹ کوارنٹین جو ہے نا, اب یہ ریگولیٹ ہوتا ہے نا کہیں سے, تو کب یہ اسٹارٹ ہوا انڈیا میں؟ تو ایکچولی ایک ایکٹ پاس کیا گیا تھا 1914 میں, جس کو ہم کہتے ہیں DIP, ڈسٹرکٹیو انسیکٹ پیسٹ ایکٹ. وہ سارا ریگولیٹ ہوتا ہے اسی ایکٹ سے. اور اس ایکٹ کے اندر ایک آرڈر پاس ہوا تھا جس کو ہم کہتے ہیں پلانٹ کوارنٹین ریگولیشن امپورٹ انٹو انڈیا آرڈر 2003. جو بھی آپ کا کوارنٹین ہوتا ہے پلانٹ مٹیریل کا, وہ اسی آرڈر کے اندر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اسی آرڈر میں ہر ایک چیز لکھا ہوتا ہے کہ آپ کو کون کون سے میجرز لینے ہیں. ٹھیک ہے, جو امپورٹر ہے اس کو کیا کرنا ہے, اس کو کیسے میٹیریل لگانا ہے, کہاں پہ لگانا ہے, پھر اس کو انسپیکٹ کب کرنا ہے, کتنے دیر رکھنا ہے, یہ سارا اسی آرڈر میں دیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اینڈ دس آرڈر یہ کیا ہے, یہ انڈر ایک ایکٹ تھا DIP ایکٹ 1914. اسی ایکٹ کے اندر اس کا شیڈول 3 سیکشن 3 کے اندر یہ آرڈر ایشو ہوا. تو اس میں سارا, اگر آپ اس آرڈر کو دیکھیں گے, اویلیبل ہے آن لائن, تو اگر آپ اس آرڈر کو دیکھیں گے اس میں سارا ڈیٹیل دیا ہوتا ہے کہ کیسے جب ہم کسی پلانٹنگ میٹیریل کو امپورٹ کریں تو اس کے لیے ہمیں کیا کیا پریکاشنز لینے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ اس کو دیکھتا کون ہے, اوپر اس کے کیا ہے, منسٹری آف ایگریکلچر. ٹھیک ہے, ایگریکلچر منسٹری اس کو دیکھتے ہیں, اور ایگریکلچر منسٹری کے اندر ایک ڈائریکٹریٹ آتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ڈائریکٹریٹ آف پلانٹ پروٹیکشن اینڈ کوارنٹین اینڈ اسٹوریج. یہ کہاں پہ ہے, فرید آباد میں. ایک ڈائریکٹریٹ ہے منسٹری آف ایگریکلچر کے اندر ڈائریکٹریٹ, جو یہ سارا دیکھتا ہے. اور پھر اس ڈائریکٹریٹ کے اندر, کیونکہ یہ سارا تو نہیں دیکھ سکتا ہے خود, اس نے ڈفرنٹ ریجنل اسٹیشنز بنائے ہیں. ٹھیک ہے, تو آلموسٹ 67 ریجنل اسٹیشنز ہیں, جیسے کیرلا میں ہے, پھر آپ کا دہلی میں ہے, بہت جگہ پہ ہیں, امرتسر میں ہے ریجنل اسٹیشنز. اور پھر ان ریجنل اسٹیشنز کے اندر بھی سب اسٹیشنز ہیں. یہ آلموسٹ 73 اسٹیشنز ہیں انڈیا میں جو یہ کوارنٹین دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, 73 اسٹیشنز ہیں انڈر ڈفرنٹ ریجنل اسٹیشنز جو سارا کام دیکھتے ہیں کوارنٹین کا. اچھا, آپ اس ڈائریکٹریٹ کے اندر کیا ہے, اس کا صرف پلانٹ کوارنٹین کا کام ہی نہیں ہے, اس کے اندر اور بھی بہت سارے مینڈیٹس ہیں. جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ ہم جو انسیکٹ پیسٹیسائڈ جو یوز کرتے ہیں, ان کی رجسٹریشن, ان کا سارا کام وہی دیکھتا ہے. ٹھیک ہے, جیسے کوئی ٹریننگ کرنی ہے IPM پہ, انٹیگریٹڈ پیسٹ مینجمنٹ, وہ بھی وہی دیکھتا ہے. اور اس میں سے ایک مینڈیٹ اس کا ہے پلانٹ کوارنٹین بھی. اس کو ذرا موو کرو. نیکسٹ. یہ وہ لسٹ ہے کہ کہاں کہاں پہ اس کے اسٹیشن. اب میں, کیونکہ آگے آپ کے لیے تھوڑا بورنگ ہو جائے گا, تو میں آپ سے سیدھے ہی انٹریکٹ کرتا ہوں کہ اب فار ایگزامپل آپ کیسے دیکھتے ہیں کوارنٹین کا کام. جیسے فار ایگزامپل آپ میں سے کوئی چاہتا ہے کہ میں امپورٹ کروں میٹیریل. ٹھیک ہے, اب وہ امپورٹ میٹیریل کرے گا, اس کے لیے لیگل ریسٹرکشنز کیا ہیں کہ کیسے اس کو امپورٹ کرنا ہے, اور کون سے اس کو لیگل ریسٹرکشنز ہیں تاکہ اس میٹیریل کے ساتھ جو لا رہا ہے اس کے ساتھ کوئی پیسہ نہ آ جائے. تو سب سے پہلے اس امپورٹر کو کیا کرنا ہے, امپورٹر کو پہلے اپنی کمپنی کا نام جو بھی ہوگا اس کو رجسٹر کرنا ہے. دین اس میں دکھاؤں گا آپ کو, ذرا نیکسٹ کرو اس کو. میں نے اس طرح رکھا تھا, وہ کیسے اس کو اپلائی کرنا ہے. ہاں یہ ہے بیک ہے. رجسٹریشن. ہاں نہیں کر رہی نیچے ڈرافٹ کی کلک کرو اس کو. نیچے یہ والی سلیٹ. اچھا, تو اس کو پہلے اپنی کمپنی کو رجسٹر کرنا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ایک ویب سائٹ آتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں DGFT ویب سائٹ. DGFT کیا ہوتا ہے, ڈائریکٹریٹ آف فارن ٹریڈ. اس کی ایک ویب سائٹ ہوتی ہے,
उस वेबसाइट के थ्रू इसको अपना डिटेल्स देना है और एक कोड हासिल करना है जिसको हम कहते हैं IEC कोड, ठीक है, उसको कहते हैं IEC कोड, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड। ये कहाँ से उसको मिलेगा? जब ये अपनी रजिस्टर्ड कंपनी जो होगी फिर अपने डिटेल्स सारे देके इस वेबसाइट पे जो ऊपर मैंने लिखा है www.dgft, ये ऑनलाइन होता है सारा, यहाँ से इसको IEC कोड हासिल करना है, ठीक है। उस IEC कोड को यूज करके फिर उसको एक और वेबसाइट होती है जो प्लांट फार्म, जिसको हम कहते हैं PQMS, ये जो मैंने कहा कि डायरेक्टरेट ऑफ क्वारंटीन है फरीदाबाद में, उनकी एक वेबसाइट है, वहां पे इसको रजिस्टर करना है, ठीक है। और रजिस्टर करने के बाद इसको क्या होगा, इसको एक इंपोर्ट परमिट मिलेगा, ठीक है, जहाँ वहां पे IEC कोड के थ्रू रजिस्टर करेगा, इसको एक इंपोर्ट परमिट मतलब होता है कि यू कैन इंपोर्ट मटेरियल, ठीक है, एक परमिट मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगी, उसके बाद इसको वो इंपोर्ट मटेरियल कर सकता है। तो ये चीजें हासिल करने के लिए, नेक्स्ट स्लाइड, ये चीजें हासिल करने के लिए उसको ये एक फॉर्म है जिसके थ्रू इसको अप्लाई, जैसे मैंने अभी बताया ना आपको कि इस ऑनलाइन इसको अप्लाई करना, यहाँ पे उसको अपनी डिटेल्स देनी है, तो इसको फिर IEC कोड मिलता है और इसको इंपोर्ट परमिट मिलता है। नेक्स्ट, तो अब इसके बाद मैं आपको बताता हूँ, तो अब इसको इंपोर्ट परमिट तो ऐसे नहीं मिलेगा ना, उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है इसको, जैसे अभी ऑनलाइन जाएगा, डिटेल्स भरेगा, तो वहां पे इसको कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, वो डॉक्यूमेंट्स सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट उसमें क्या है, इसका एक जो इंपोर्ट करना चाहता है मटेरियल, उसको एक फैसिलिटी होनी चाहिए। फैसिलिटी का मतलब होता है इसके पास लैंड एक होना चाहिए, जहां पे जब ये इंपोर्ट प्लांट मटेरियल करेगा, वहां पे जैसे मैंने भी कहा कि एप्पल के लिए 1 से 2 साल तक इसको अलग रखना है, तो वो लैंड होना चाहिए जहां पे इसको इस मटेरियल को 1 से 2 साल तक रखे, ठीक है, उसको कहते हैं PQ फैसिलिटी। इसके पास एक फैसिलिटी होनी चाहिए, लैंड होना चाहिए जहां पे 1 से 2 साल तक इस प्लांट मटेरियल को जो ये बाहर से लाएगा इसको ग्रो करेगा, ठीक है। तो वो अब वो फैसिलिटी तो कुछ भी है, तो कहीं से भी लैंड लाएगा, दिखाएगा कि मुझे ये लैंड है तो मैं ला सकता हूँ। अब उसको देखने के लिए किसको रखा गया है, जो हमारा प्लांट पैथोलॉजी डिवीजन है, उसमें हेड जो है, प्रोफेसर है, वो देखता है कि अगर इसने लैंड हमें दिखाया कि ये वाकई फिट है इस प्लांट मटेरियल को ग्रो करने के लिए कि नहीं। अब फिट का मतलब क्या है? फिट का मतलब ये है कि पहला वो जो लैंड है वो होना चाहिए, बाकी अगर उसमें आसपास एप्पल होगा तो वो नहीं, जैसे इसको अगर एप्पल लाना है, ठीक है, एप्पल के प्लांट्स लाने हैं, तो अगर उस लैंड जो इसने अब दिखाया PQ फैसिलिटी के लिए, अगर उसके आसपास एप्पल के प्लांट्स ऑलरेडी हैं, तो वो नहीं माना जाएगा कि ये फिट है PQ के लिए। तो उसमें क्या रखा है कि उसमें रखा गया है कि आधे से 1 किलोमीटर तक इसके आसपास कोई एप्पल का प्लांट नहीं होना चाहिए, ठीक है, तो तब ये माना जाएगा। एक तो ये कंडीशन है। दूसरी क्या कंडीशन है, ये पूरा फेंस्ड होना चाहिए एरिया, जो ये दिखा रहा है एरिया, ये पूरा फेंस्ड होना चाहिए, बंद होना चाहिए, इसमें गेट होगा, फेंसिंग होगी। उसके बाद दूसरी कंडीशन क्या है, फॉर एग्जांपल कोई फार्मर 1 लाख प्लांट लाना चाहता है, कोई इंपोर्टर 1 लाख प्लांट लाना चाहता है, तो अगर वो 1 लाख प्लांट लाना चाहते हैं तो क्या उसके लिए उसको सफिशिएंट लैंड है कि नहीं। जैसे कोई अगर उसके पास 2 कनाल लैंड है, लाना चाहता है 1 प्लांट, तो वो उसमें नहीं आएगी। तो उसके लिए उसको, जैसे हम मानते हैं कि ऑलमोस्ट 5,000 प्लांट जो हम कहते हैं कि 1 कनाल में आ सकते हैं, ठीक है, उससे कम भी एक्चुअली आते हैं, लेकिन हम 5,000 तो मानते हैं। तो उसके लिए 20, अगर वो 1 लाख लाना चाहता है तो उसके लिए 20 कनाल या 1 हेक्टेयर लैंड होना चाहिए। तो ये भी कौन देखता है, जो DI होगा, जो डिपार्टमेंट हेड होगा, वो देखता है। उसके बाद फिर ये ही नहीं, लैंड ही नहीं, उसके पास पॉली हाउसेस भी होनी चाहिए। पॉली हाउसेस क्यों? क्योंकि इसमें कंडीशन रखी गई है कि जब आप प्लांट मटेरियल लाते हो किसी भी क्रॉप का, पहले वो 3 महीने तक उस पॉली हाउस के अंदर ग्रो होना चाहिए, उसके बाद उसको 3 महीने के बाद बाहर निकालना है, ठीक है। तो इसके पास एक तो लैंड के साथ साथ इसके पास इतने पॉली हाउसेस होने चाहिए कि जो ये प्लांट मटेरियल लाएगा पहले वो ग्रो रखेगा 3 महीने तक पॉली हाउस के अंदर, उसके बाद वो बाहर निकालेगा। अब आप कहेंगे ये तो पॉसिबल नहीं है एप्पल के प्लांट आना, लेकिन अब जो रेगुलेशंस बनी है ना, ये बहुत पहले बनी है। और उस वक्त एप्पल के जैसे प्लांट इंपोर्ट नहीं होते थे। उस वक्त इंपोर्ट जो होता था वो ज्यादातर ऑर्नामेंटल जो क्रॉप्स थे, छोटे छोटे क्रॉप्स, वो होते थे। उनके लिए कंडीशन बनाई गई थी कि आपको पहले इसको पॉली हाउस में 3 महीने ग्रो करना है, उसके बाद आपको फील्ड में निकालना है। तो हम जो यहाँ पे आते हैं, जो फरीदाबाद से टीम आती है या MBP जो दिल्ली से आ जाती है, उनके साथ हमने ये डिस्कस किया था इशू कि एप्पल के लिए तो ये पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जांपल कोई 1 लाख प्लांट लाना चाहता है, तो 1 लाख प्लांट को उसको पॉली हाउस में रखने के लिए 3 महीने के लिए कितने पॉली हाउस चाहिए? पहले तो पॉसिबल नहीं है, और अगर 3 महीने के बाद वो फील्ड में निकालेंगे तो वो मर जाएंगे। तो अभी उन्हें कहा अभी हम इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं, वी हैव टू आल्सो डिस्कस विद सम अथॉरिटीज तो सो दैट वी कैन मॉडिफाई दीस रेगुलेशंस। अभी उन्होंने नहीं, ऐसा नहीं किया। लेकिन अभी तक क्या है, अभी तक आपको 3 महीने उसको पॉली हाउस में रखना है, फिर 3 महीने के बाद उसको बाहर निकालना है।
ٹھیک ہے. اور وہ پالی ہاؤس بھی ایسا سمپل پالی ہاؤس نہیں ہونا چاہیے, وہ بھی اچھا پالی ہاؤس, اور اس کے لیے بھی SOPs رکھی ہیں کہ کیا کیا کنڈیشن پالی ہاؤس کے لیے بھی ہونی چاہیے. جیسے اس میں ڈبل ڈور ہونا چاہیے, آپ اگر کوئی باہر سے اندر جاتے ہیں تو اس کے لیے پہلے ہینڈ واش کرنے کے لیے واش بیسن ہونی چاہیے, پیر صاف کرنے کے لیے ہونا چاہیے. پھر اس میں فل پروف انسیکٹ پروف نیٹ ہونا چاہیے, اس کے اندر کوئی انسیکٹ نہیں جانا چاہیے. تو یہ کنڈیشنز اس لیے رکھی گئی ہیں کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ جو پلانٹ میٹیریل باہر سے آئے, اگر اس کے ساتھ کوئی پیسٹ ہوگا وہ باہر جا کے انفیکٹ کر سکتا ہے اور کسی پلانٹ کو. یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ یہ پلانٹ میٹیریل اس میں کوئی بیماری نہیں تھی, باہر سے کوئی بیماری اس میں لگی تو ہم کہیں گے یہ اس کے ساتھ ہی بیماری آئی تھی. تو یہ کنڈیشن اس لیے رکھی گئی ہے کہ جیسے آئسولیشن میں ہونا چاہیے, 1 کلومیٹر تک کوئی پلانٹ میٹیریل نہیں ہونا چاہیے, پورا بارڈر فینسنگ ہونی چاہیے, پالی ہاؤس ہونا چاہیے. تو یہ اسی لیے ہے کہ ہم اس کو مس کیلکولیٹ نہ کریں کہ یہ پیسٹ جو ہے یہ یا تو اس کے ساتھ ہے یا کہیں باہر سے آیا. ٹھیک ہے, تو یہ کون دیکھتا ہے DIA. اب اس جس کے پاس یہ فیسلٹی ہوگی اس کو کیا کرنا ہے, اس کو ایک فارم ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں PQ فارم 18. PQ فارم 18 اس کو کہاں لے جانا ہے, اسی DIA جو پروفیسر ہیڈ ہے پلانٹ پیتھولوجی کا, جیسے ہمارے یہاں پہ بھی ہے پروفیسر MD شاہ, تو وہ اس کے پاس آتے ہیں, ایک فارم بھرتے ہیں جس کو ہم کہتے ہیں PQ فارم 18. اس میں اپنا ڈیٹیل دیتے ہیں, مجھے کون سا پلانٹ میٹیریل لانا ہے, کتنا لانا ہے, میری فیسلٹی جو ہے PQ فیسلٹی وہ کہاں پہ ہے, اس کو وہ ڈیٹیل بھر کے پروفیسر ہیڈ کو دینا ہے, اور پھر اپنی ٹیم کو بھیجتا ہے, اور وہاں پہ ان کو کہتا ہے کہ آپ دیکھ کے آ جاؤ کہ وہاں پہ یہ جو اس نے لکھا ہے یہ ہے کہ نہیں ہے. تو جب وہ دیکھتے ہیں تو وہ بھی فارم بھرتے ہیں کہ ہاں ڈیٹیل اس کے پالی ہاؤس ہیں, فیلڈ میں کیا کیا ہے, نیٹ ہے, فینسنگ ہے, ساری فیسلٹی ہے. تو اگر ساری فیسلٹی ہے تو وہ اس کو سرٹیفکیٹ دیتے ہیں کہ آپ کے پاس فیسلٹی ٹھیک ہے. اور اگر وہ سیٹسفائی نہیں ہوتے ہیں, ان کو لگتا ہے کہ نہیں اس میں تو ساری کنڈیشن نہیں ہے, تو وہ ریجیکٹ کرتے ہیں اس کی اپلیکیشن کو, اور اس کو PQ 90 نہیں ملتی ہے. اب یہ جو PQ 90 اس کو دے گا, یہ سرٹیفکیٹ دے گا, تو وہ اس کو کہاں پہ کام آتی ہے, جو میں نے بھی کہا کہ اس کو پرمٹ لانا ہے, امپورٹ پرمٹ, DGFT پھر وہ PQMS ویب سائٹ پہ, وہاں پہ اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ یہ اپلوڈ کرو یہ سرٹیفکیٹ. تو اگر اس کے پاس یہ سرٹیفکیٹ ہے تبھی وہ اپلوڈ کرے گا, اور تبھی اس کو پرمٹ ملے گا پلانٹ میٹیریل لانے کے لیے. اگر اس کے پاس یہ سرٹیفکیٹ نہیں ملتی ہے تو اس کو پھر امپورٹ پرمٹ نہیں ملتا ہے. تو اس کے بعد امپورٹ پرمٹ اس کو ملا, اس نے وہ ڈاکومنٹ اپلوڈ کیے ویب سائٹ پہ, تو وہ جہاں جس پورٹ کے تھرو اس کا پلانٹ میٹیریل آئے گا وہاں جو کوارنٹین آفیسر ہوگا وہ یہ ڈاکومنٹ دیکھتا ہے. اگر اس کو وہ ساری ڈاکومنٹ ہوگی, امپورٹ پرمٹ بھی ہوگا, PQ سرٹیفکیٹ جو یہاں سے ملی ہے وہ بھی ہوگا, تو اس کا پلانٹ میٹیریل دیکھ کے وہ وہاں پہ چیک کرتے ہیں اور سیمپل لیتے ہیں, اور اس سیمپل میں اگر ان کو لگتا ہے کہ کوئی ٹیسٹ ہے تو وہ اس کو ڈسٹرائے بھی کر سکتے ہیں یا ڈیپورٹ کر سکتے ہیں, واپس بھیج سکتے ہیں میٹیریل کو. اور اگر ان کو لگا کہ نہیں اس میں کوئی ٹیسٹ نہیں ہے تو وہ اس کو وہاں پورٹ سے ریلیز کرتے ہیں, اور کہاں بھیجتے ہیں, جس اسٹیٹ میں جس جگہ پہ ان کو لانا ہوگا تو وہ وہاں لے جاتا ہے. لیکن ساتھ ساتھ وہ کیا کرتے ہیں, وہ انٹیمیٹ کرتے ہیں یہاں پروفیسر ہیڈ کو کہ آپ کے اسٹیٹ میں یہ میٹیریل آیا ہے, ہم نے اس کو ریلیز کیا ہے یہاں پورٹ سے, آپ کی ذمہ داری یہاں آگے اس کو مانیٹر کرنا ہے. کتنے ٹائم تک, 1 سال سے لے کے 2 سال تک. یہ آپ اس کی ذمہ داری ہے کہ اگر اس کو لگتا ہے کہ نہیں مجھے 2 سال تک رکھنا ہے تو یہ 2 سال تک رکھ سکتا ہے. اگر یہ 1 سال کے بعد یہ لگا کہ اس کو میں ریلیز کر سکتا ہوں تو یہ کیا ریلیز ہے. تب اب وہ یہاں پہ جب میٹیریل آتا ہے تو اب وہ جو امپورٹر ہوتا ہے وہ اس کے پاس جا کے کہ میرا میٹیریل پہنچا, آپ اس کو دیکھ لیجیے. جب وہ میٹیریل آتا ہے تو یہ جا کے وہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ہاں اس کا میٹیریل جو آیا ہے وہ اچھی طرح سے ہے, تو اس کو پھر پرمیشن ملتی ہے کہ آپ اس کو اب گرو کرو اس فیسلٹی پہ جہاں پہ اس نے لینڈ دکھایا ہے, وہاں پہ گرو کرتا ہے. اور 1 سال تک بیچ میں یہ ان کا ٹیم, DIA کا ٹیم جا کے اس کو انسپیکٹ کرتا ہے کہ اس میں کوئی بیماری تو نہیں آئی ہے. اگر اس کو لگتا ہے کہ کوئی بیماری ہے تو وہ اس میٹیریل کو آرڈر دے سکتا ہے کہ اس کا ڈسٹرائے کرو. اور اگر اس کو لگتا ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف 1 ایئر یا 2 ایئرز جتنا بھی ٹائم وہ لیتا ہے, تو اس کو لگتا ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف ایئر اس میں کوئی بیماری نہیں ہے, تو پھر اس کو ایک سرٹیفکیٹ ملتی ہے. پہلے تو DIA دیتا تھا وہ ریلیز سرٹیفکیٹ, اب وہ جو ریجنل اسٹیشن ہوگا کنسرن وہ ایشو کرتے ہیں وہ سرٹیفکیٹ, اور اس کے بعد امپورٹر کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس فیسلٹی سے جہاں پہ ابھی تک سے رکھا تھا الگ سے, وہاں سے نکال کے اب آپ جس پرپز کے لیے آپ نے لایا ہوگا تو آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اب جیسے ہمارا مین کرافٹ ہے, اس پہ میں نے کوئی ڈیزیز رکھی تھی, جیسے میں نے ابھی آپ کو کہا کہ کچھ ہی ساری ڈیزیز تو کوارنٹین ٹیسٹ نہیں ہے, کچھ ڈیزیز ہیں جیسے ہمارے یہاں پہ فائر بلائٹ ہے یا ہمارا کراؤن گال بیکٹیریل ڈیزیز ہیں, پھر 2-4 وائرل ڈیزیز ہیں. تو وہ میں نے پھر اس میں سمٹم رکھے تھے ان کے, اور ہم کیسے ان کو مینیج کر سکتے ہیں, تو یہ میں نے رکھا تھا. اور اب مجھے لگتا ہے کہ بیٹر ہے کہ آپ اگر کوئی کوشچن ہے آپ کو تو وہ آپ پوچھ لیجیے. انڈین اپنا ٹیسٹ تو نہیں ہے نا, جیسے آپ سکیب بھی دیکھو گے, سکیب کے یہاں سے ہی جنمی ہے, مطلب پہلے ہمارے پہلے تو کئی اور سے تھی نا سکیب,
तो आई तो होगी कहीं से, ये सारे कष्ट तो कहीं से आए हैं ना। यहाँ से फल आया। सर ये क्वेश्चन मैंने इसलिए किया क्योंकि मैं ग्रेप्स के साथ ज्यादा ताल्लुक रखता हूँ, लेकिन हर चीज से वाबस्ता है। ये इसलिए किया कि हमें ग्रेप्स में भी ऐसे ही जर्द पड़ते हैं। मुझे शक होता है कहीं वो भी ऐसा ही वायरस। ग्रेप मुझे नहीं लगता कि इतना इम्पोर्ट होता है बाहर से। नहीं, अभी जो टीम आई थी ना आपके पास, ग्रीन वायरस, हाँ वो देखना पड़ेगा ना वायरस देखा कि महाराष्ट्र से युद्ध ग्रेप છે ना 60% वायरस से है सेंटर में है टेस्ट कहे सिम्टम हामा मगर ये टेस्ट करना पन्नत्र तुमसे लेटेंट वायरस मगर मौजूद છે इसीलिए को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने प्रोग्राम की कि सिस्टम प्लांटिंग मटेरियल से बनाना सस वायरस सुयोग के फान बने। और ये जरूरी नहीं कि पान जो वो जरूरत होता है उसकी वजह से, वायरस की वजह से, ऐसा भी नहीं होता है। वो देखना पड़ेगा कि क्या है। नहीं, मुझे अपना शक होता है, डॉक्टर साहब सब बोलते हैं ये डेफिशिएंसीज है। डेफिशिएंसी के बारे में आपको बहुत काम करना है। तो ये सब consultants reverse plan पैथोलॉजिस्ट ने किया सब क्लियर, लेकिन नहीं आपको भी ना जो ये है ना माइक्रोन्यूट्रिएंट रिलेटेड प्रॉब्लम अगर आप क्या कर सकते हो, वो तो सर सॉइल वालों वो सॉइल वालों का काम है। वो परसों आए थे, पूछना था सॉइल के रिलेटेड माइक्रोन्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी से बहुत ज्यादा है जैसे सॉइल टेस्ट है ना, अगर कोई है ना सर हमारे सॉइल साइंटिस्ट सर यहाँ माइक्रोराइजा को मेरे पे काम सर मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया कि हमारे वंडरफुल टीम के लिए सॉइल टेस्ट का कोई होना चाहिए ना। सेंसर सिस्टम बाकी तो क्या कोई हमारे केवी के हमारे 10 सैंपल अच्छा वो रिपोर्ट दे देंगे। माइक्रोराइजा या ऑर्गेनिक फार्मिंग में उसका बड़ा वो क्या पैसे मांगते हैं? कॉम्प्लेक्स फार्म को के एक्सटेंशन साइंटिस्ट थे। वो that is सोचना पड़ती वो डिवीजन ऑफ सॉइल्स। क्या है सर? अगर कोई इशू ना वो इशू ना वन डिवीजन ऑफ सॉइल बेस्ड Dikkat et Ramazan. वंडरफुल। ये देखो Hayır işte nasıl plant pathologist. Sağlık soru. Var ya aslında pathologist. सॉइल तो टेस्ट सॉइल के बारे में बोल रहे हैं। सॉइल टेस्ट पैथोलॉजिस्ट वो बहुत अच्छा है। हम उसकी तारीफ हर जगह Nasıl çok var ya. जहाँ Temizliğe gitmeye क्या हमारी तो जामे सब वो सुना था तो Da bu kesmek işte. उससे बोल रहे भाई। वो तो उसने ऑलरेडी एक टेस्ट करके दिया, उसको किसी को समझ अरे टेस्ट करके दिया होगा और बताया होगा ये कमी है, ये डालो इतना डालो, ये भी बताया होगा। पीएच की शीट के तो उसका आयरन हाँ, वो बताया होगा ऐसा नहीं। उसका आयरन क्लोराइड सुच पीएच अगर हाई पीएच आए तत मज ज्यादा सु गसान या अगर आबदार जमीन आए ततन छु ज्यादा गसान ड्रेनेज आस्ती की ततन छु आयरन क्लोराइड गसान तुम छु सारी लिंक्ड आसान। सर मतलब हमने देखा कि जितने भी सर्वेज हैं हम ये और इसमें है ना तो सारे न्यूट्रिशन सेक्शन से दिए वी सेड ये ओपिनियन वाले जैसे आयरन है ना आयरन अत मुझे वाले कम रेंज जो मानियो तो टू हाथ पीपीएम अच्छी मुझे अवेलेबल गसान उसको तक कम छ रेंज तो कम को तो गो डेफिशिएंसी। Thank you, Dr. Zahoor, for this informative lecture. Your valuable insights about this topic has really enlightened our participants. मैं उम्मीद करती हूँ कि इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के थ्रू जो हमारी कोशिश रही कि कोई ना कोई बात हम आप तक पहुँचाएं। हमें उम्मीद है कि कुछ फीसदी आप उसको अपने लेवल पे अपनाएंगे। जैसे कि आप सबको पता है, अब हम इस प्रोग्राम के आखिरी पड़ाव पे आ चुके हैं, तो जो हमारे कोऑर्डिनेटर हैं डॉक्टर खालिद मुश्ताक सर, मैं उनको दावत देना चाहूँगी कि ताकि आप फॉर्मली इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को कंक्लूड कर सकें। थैंक यू। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे साथ जो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम के कोऑर्डिनेटर्स थे डॉक्टर रूसा, डॉक्टर मोहम्मद अमीन और मैं एचओडी डॉक्टर आशाद हुसैन और मेरी बाकी कोलीग्स जो हैं जिन्होंने इनकी हेल्प किया इसको ट्रेनिंग प्रोग्राम को मुनक़द करने में, थैंक यू ऑल। और बट द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज टू थैंक ऑल माई पार्टिसिपेंट्स जो मेरे फार्मर्स यहाँ हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं और मेरे रिसर्च फेलोज जो हैं यहाँ, जो यहाँ आके अपना इंटरेस्ट दिखाया इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में है। तो मुझे उम्मीद है जो भी यहाँ प्रोग्राम, जो भी लेक्चर्स हमने यहाँ डिलीवर किए हैं इस ग्रेड्स को कास्ट करने में ना, तो वो आप अपने फील्ड में जाके इन हर एक चीज़ को अप्लाई करेंगे हैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा मिले इंशाल्लाह। और
मैं चाहता हूँ कि अगर ये जो इंट्रैक्शन है ये अभी तक की नहीं है, ये फ्यूचर के लिए भी है। तो आप ब्लड टॉक करके KVKs में या शालीमार में आ सकते हैं। जब भी कोई प्रॉब्लम हो, जो प्लांटिंग हो या आपकी कटाई के बारे में हो या न्यूट्रिशन डिफिशिएंसी जो आप अभी बोल रहे थे, या और कोई हार्वेस्टिंग या आपकी इम्पोर्टेंट आजकल आसान मार्केटिंग लैग करान यह करान तैयार असल क्रॉप मगर तक करो पत मार्केट वैल्यू चेन कितन करो सह इम्पोर्टेंट, उसके बारे में भी हम आप बात हो सकेगी आगे इंशाल्लाह। और मैं चाहता हूँ कि आप ये बात अगर आप देखो, हम हर एक फार्मर को यहाँ इनवाइट नहीं कर सकते हैं, तो आप हमारे ब्रांड एम्बेसडर्स बन सकते हैं। आप अपनी जगह जाके फील्ड में जाके तिमन वन पता क्या क्या है, ताकि तिमन तक मिले अमुक फायदे। यह वही सदके जारिया, जो नॉलेज आपके पास है यू हैव टू शेयर, है ना, यथ मज सदके जारिया। तो मुझे पूरी उम्मीद कि इंशाल्लाह ये ट्रेनिंग प्रोग्राम रोज कामयाब है, and I wish all of you the success in your endeavors. Thank you all. मोहतरम खालिद साहब जो हमारे प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर हैं, और हमारी मैडम डॉक्टर अरूसा, उसके अलावा हमारे स्टूडेंट साहिबान ज़मींदार भी, यहाँ फार्मर्स भी आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। जो ये ट्रेनिंग प्रोग्राम चल रहा है ग्रेप्स के बारे में, मुझे पहली बार लगा कि कश्मीर में किसी ने ये कहा हो कि कश्मीर में ग्रेप्स उगता है। ये कंसेप्ट है जो बाहर गया है कि कश्मीर में भी ग्रेप्स है, वो डॉक्टर अरूसा की वजह से है। और आज तक इस पर किसी ने कोई काम नहीं किया इस यूनिवर्सिटी में इसके बगैर। 1-2 साल, तकरीबन 1 साल शायद यहाँ से इसकी ट्रांसफ़र हो गई। मैं बहुत परेशान था उस टाइम, इससे मैं कुछ पूछता था, ये बोलते मैं वहाँ है ही नहीं, मैं दूसरे यूनिवर्सिटी में, ये शायद सोपर गई थी वाडोरा, यहाँ बहुत कमी महसूस हो गई उनको। वाडोरा से जब ये वापस आई तो इंतहाई अच्छी तरीके से आई, बड़ी शान से आई, बड़ी ताकत से आई। मैं इसका ताकत का अंदाज़ा आज लगा सकता हूँ कि इसने जो इतना बड़ा प्रोग्राम किया, ये हमारे लिए बहुत कुछ है। हम फार्मर्स जो आए हैं, तकरीबन 10, 12, 15 फार्मर्स ने हमें यहाँ ट्रेनिंग की हर वक्त में, लेकिन तो उससे बढ़कर और हमारे लिए कुछ नहीं है। लेकिन मेरी उनसे ये रिक्वेस्ट है कि ये ट्रेनिंग प्रोग्राम जो है ये जारी रहने चाहिए। हमें इसी के बारे में कुछ नहीं चाहिए, जिसके बारे में मतलब ट्रेनिंग प्रोग्राम जो भी आज तक यहाँ यूनिवर्सिटी में हुई है, मैंने हर प्रोग्राम में तकरीबन शिरकत की, चाहे वो जानवरों के मुद्दे को, चाहे वो मतलब दवाइयाँ के मुद्दे को, पैथोलॉजिस्ट हो, कोई भी हो। मैंने बहुत से प्रोग्राम यहाँ किए हैं और इस प्रोग्राम में मुझे ज़्यादा मज़ा आया क्योंकि ये हमारा अपना प्रोग्राम है कि मतलब जो ग्रेप्स है ना, मैं एक मिनट में आपको ये बताऊँगा कि ग्रेप्स जो है क्या बताऊँगा मैं, ये कोई नहीं बताएगा क्योंकि जो मैं खुद मतलब हर वक्त जब भी मेरे पास कोई आता है इंटरव्यू लेने के लिए, मैं उनसे यही शेयर करता हूँ कि मुझे लगता है कि मैं सोने की जो कान होती है, मुझे लगता है कि हमारे गांव में ऐसे ही है, ये सोने की कान है। सोने की मुर्गी जो सोने के अंडे देती है, मुझे ग्रेप्स ऐसा ही लगता है कि ये सोने की कान है। लेकिन ये दूसरा कोई नहीं बताएगा कि मैं बताता हूँ, क्योंकि हम इसी पर पाल रहे हैं। मैंने अपने घर को इसी पर पाला, अपने बच्चों को पाला, इसके सिवा मेरे पास और कुछ नहीं था, मुलाजमत नहीं थी। लेकिन आज तक जो मैं हूँ वो इसी के ग्रेप्स की वजह से हूँ, इसीलिए मुझे शौक ज़्यादा था इसी में है, इसीलिए मुझे आज